बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बहरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, वसीम अकरम साबिक क्रिकेटर बहुत कंट्रोवर्सीज का शिकार रहे अपनी जवानी में। बहुत से इनके ऊपर एलिगेशंस लगते रहे। कभी मैच फिक्सिंग की बात हुई, कभी इनकी प्ले बॉय लाइफस्टाइल के ऊपर बात हुई, कभी इनके नशे की लत में मुब्तला होने पर बात हुई। बहुत सी जिंदगी के अंदर इनके उतार चढ़ाव आए, लेकिन पहली बार जो बातें लोग किया करते थे, जो जुबान ज़द-ए-आम थी, उन तमाम बातों को, उन तमाम राज़ों से उन्होंने पर्दा उठाया और अपनी ज़िंदगी के वो लम्हात जो ऐशो निशात में डूबे हुए थे, जब वो दुनिया को भुलाए हुए थे और अपनी ही एक दुनिया में मगन थे, जब उनकी बीवी जो है उनकी याद में तड़पती थी, जब उनकी बीवी अपने आप को बहुत अकेला महसूस करती थी, उस वक्त वो कहाँ होते थे, वो क्या कर रहे होते थे। उन्होंने ये सब कुछ जो है अपनी इस किताब सुल्तान एक याददाश्त, अपनी ऑटोबायोग्राफी आप समझिए कि लिखी है, और इसी किताब की तशहीर पे उन्होंने एक इंटरव्यू दिया और ऐसी बातें बताई, आप यकीन करें कि मैं नहीं सोच रही थी कि वो ये सब कुछ जो है बताएंगे। और वो कहते हैं कि इस किताब के अंदर इससे भी बहुत आगे का जानने को मिलेगा। कुछ और क्रिकेटर्स के हवाले से भी पता लगेगा, उनकी जिंदगियों के बारे में भी, इमरान खान के हवाले से भी, और जो क्रिकेट की दुनिया में रहते हुए जो उतार चढ़ाव, नशेब व फराज और जो मुश्किलात देखी वो भी है, लेकिन खास तौर पे उनकी जिंदगी के वो लम्हात जो कह लीजिए कि गुनाहों में डूबे हुए थे, उनका भी जिक्र है। और वो कहते हैं कि ये मैंने इसलिए किया, मैंने इसलिए ये किताब लिखी है कि मैं चाहता हूं कि मेरे बेटे, जो 2 बेटे हैं, वो इससे कुछ सीखें, मेरी बेटी जो है वो इसे जाने, क्योंकि मैं उम्र के अब इस हिस्से में हूँ जब मैं 50 क्रॉस कर चुका हूँ और मेरी 25 साला एक हिस्ट्री है डायबिटिक होने की, और ऐसे में नहीं पता कि जिंदगी का कौन सा लम्हा जो है वो आखिरी लम्हा हो। तो मैं चाहता हूं कि लोग भी इससे कुछ सीख पाए। उन्होंने अपनी जिंदगी के कुछ बड़े ही तारीक राजों से पर्दा उठाया इस किताब में, जहां उन्होंने अपनी बीवी के साथ गुजारे अपने आखिरी लम्हात, जब वो बहुत दुख में थी, बहुत तकलीफ में थी, और जैसे तड़पते हुए उन्होंने जान दी थी उनके सामने, उन सब का जिक्र उन्होंने किया। वहीं पर उन्होंने अपनी जिंदगी के वो लम्हात जो उन्होंने ऐसे गुजारे थे कि जिसके बारे में वो कहते हैं कि अगर कोई सुने तो वो परेशान हो जाए, कि वो वक्त था कि जब एक लाइन कोकेन की होती थी वो मैंने सिर्फ करनी शुरू की थी, और उसके बाद करते करते 3 लाइनों पर, यहाँ तक कि मुझे अपना भी होश नहीं रहता था। मैं हर वक्त इसी में डूबा रहना चाहता था। मेरी जिंदगी जो थी वो सिर्फ पार्टी थी। मैं कराची अपनी बीवी को नहीं लेकर जाता था कि वहां पे जाके मैंने पार्टी करना होता थी। वो कहते कि मेरी जिंदगी जो है वो, जब मैं कोकेन खास तौर पे मैंने इस्तेमाल करनी शुरू की और मैं इस चीज में पड़ गया, तो फिर मेरा जो हाल था वो ऐसा था कि मैं हर वक्त जो है कई पार्टियों में, कहते मैं एक दिन में 10-10 पार्टीज में जाता था, और मैं अपने और हर काम को भूल जाता था। मेरे जहन पर सिर्फ और सिर्फ कोकेन और पार्टीज होती थी। उसके बाद उन्होंने कुछ और चीजें जो है वो शेयर की। मसलन वो कहते हैं कि मुझे इस कदर कोकेन लेने की और पार्टीज में जाने की आदत पड़ गई थी इंग्लैंड में, मेरा ये इस्तेमाल इतना ज़्यादा हो गया था कि मैं कोई काम नहीं कर पाता था। मैं हर वक्त एक अजीब से ट्रांस में रहता था। फिर वो कहते हैं कि मेरी ये आदत जो है, मेरा ये जो इतना कोकेन इस्तेमाल करना जो है, इसकी जब खबर मेरी बीवी को लगी, मेरी बीवी को मेरे पॉकेट से कोकेन मिली, उसके बाद उसने मुझे कहना शुरू किया कि इससे बाहर निकलो, तुम्हें इससे बाहर आना होगा। वो बहुत अकेला महसूस करने लग गई थी। वो कहते हैं कि जब मैं बहुत ज़्यादा पार्टिंग करता था, मैं बहुत ज़्यादा कोकेन के नशे में रहता था, तो मैं उसे बिल्कुल इग्नोर कर देता था। वो बहुत अकेला महसूस करती थी। जब वो बहुत अकेला महसूस करती थी तो वो फिर चाहती थी कि मैं अब कराची अपने माँ बाप के पास चली जाऊँ, वहाँ पर जाकर रहूँ। लेकिन वो कहते हैं कि मैं उसे ले जाना नहीं चाहता था, और उसकी बड़ी वजह वो बताते हैं कि कराची तो वो जगह थी, वो हब था जहाँ पर मैं जाकर पार्टी करता था, जहाँ पे जाके मैं कोकेन इस्तेमाल करता था। वो मेरी अपनी ओन प्राइवेट जगह थी, तो इसलिए मैं उसके सामने प्रिटेंड करता था कि ये बड़ा मुश्किल है, तुम वहाँ नहीं जा सकती, तुम्हें यही रहना होगा जहाँ पर मैं हूँ। उसके बाद वो कहते हैं कि आखिरकार हुमा को एक दिन पता लग गया, उसको मेरे पैकेट से मेरे वॉलेट से कोकेन मिली। उसने फिर मुझे कहा कि तुम्हें हेल्प की जरूरत है, ये तुम्हारे हाथ से निकलता जा रहा है। वो कहते हैं कि पहले 1 लाइन होती थी कोकेन की, वो 2 बनी, फिर 4 बनी, और फिर ग्राम ग्राम, एक ग्राम मैंने लेना इस्तेमाल करना शुरू कर दी। मैं सो नहीं सकता था, मैं खा नहीं सकता था, मेरी डायबिटिक जो है वो अनअटेंडेड थी। और उसके बाद वो कहते हैं मुझे मूड स्विंग्स होने शुरू हो गए, मेरे सर में दर्द और मेरी अजीब सी हालत होनी शुरू हो गई। मेरा वो हाल हो गया कि बस उसके बाद या मौत थी या जिंदगी थी। जिंदगी थी तो रिहैब में थी। अच्छा, वो कहते हैं कि फिर मुझे रिहैब सेंटर में डाला गया, लेकिन रिहैब सेंटर में डॉक्टर जो है वो सिर्फ फैमिलीज को मैनिपुलेट करते हैं, ट्रीटमेंट करते हैं, फैमिलीज के जेब से बस पैसा निकलवाते हैं और कुछ भी नहीं। वो कहते हैं वहां से मैं ड्रग नहीं छोड़ पाया। उसके बाद वो कहते हैं कि मैं शर्मिंदा भी होता था, मैं बहुत बुरा भी महसूस करता था कि मैं क्या था, मैं क्या हो गया हूँ, लेकिन मैं ये कोकेन जो है वो छोड़ नहीं पाया। लेकिन
کہتے ہیں آخرکار ایک ایسا واقعہ ہوا میری زندگی میں جس نے میری زندگی بدل دی، اور اس کے بعد میں نے اپنے پر خود کام کیا، کسی ریہاب سینٹر نے نہیں مجھ پہ کام کیا بلکہ میں نے خود اپنے پر کام کیا۔ اور 2009 میں وہ کہتے ہیں کہ جب میری وائف کی ڈیتھ ہوئی، ہما کی ڈیتھ ہوئی، اور اس کے بعد مجھے ایک فنگل انفیکشن ہو گیا، ایک ایسا انفیکشن ہو گیا کہ جس کے بعد بچنے کے چانسز نہیں تھے، اور ہما کا جو آخری وقت میں میری ڈرگ کو چھڑانے کی جو ایک سیلف لیس، ایک بے لوس جو کوشش تھی وہ بھی میرے ذہن میں تھی، اور پھر جو میرے ساتھ سب کچھ چل رہا تھا، تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں میں نے پھر اپنے بچوں کو دیکھا، پھر اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے اوپر کام کرنا شروع کیا، اور اس کے بعد میں آہستہ آہستہ اس لت سے باہر آیا، اور وہ جو میری زندگی تھی وہ اس قدر عیش و نشاط میں ڈوبی ہوئی تھی، اس قدر وہ ایسی لائف تھی کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں اپنے آپ کو اس سے باہر نہ لے کر آتا، اور شاید اگر میری بیوی جو ہے وہ میرے پر اس طرح سے کام نہ کرتی اور میرا اس طرح ساتھ نہ دیتی، تو شاید میں آج زندہ نہ ہوتا، آج میں سب کے درمیان نہ ہوتا۔ 2013 میں وسیم اکرم نے دوسری شادی کی تھی، لیکن اپنی پہلی وائف کو ڈاکٹر ہما کو یاد کرتے ہوئے آپ دیدہ ہو گئے اور ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ 1995 میں میری شادی جو ہے ہما سے ہوئی تھی، اور 2009 میں انہیں دل اور گردے کے مسائل ہوئے، جس کے بعد ان کا انتقال ہوا، جن سے ان کے 2 بیٹے بھی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ 20 یا 21 سال کا جب میں تھا، میری ہما سے شادی ہوئی، 19 سال کی ہما تھی، ہماری پارٹی میں بات چیت ہوئی، میں نے ان کا فون نمبر لیا، کبھی کبھار ہماری بات چیت ہوتی کیونکہ ہما جو ہے وہ بہت مصروف تھی، وہ ڈاکٹر بن رہی تھی۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ میں نے انہیں شادی کے لیے پروپوز کیا، پھر وہ کہتے ہیں کہ ہما نے ان کی زندگی بدل دی، آج میں جو کچھ بھی ہوں وہ ہما کی وجہ سے ہوں، بہت کچھ مجھے اس سے سیکھنے کو ملا۔ لوگ پوچھتے ہیں کہ 2 لوگوں کے کامیاب تعلق کا راز کیا ہے، تو میں کہتا ہوں کہ بہت سادہ سا جواب ہے، جھوٹ بولو گے تو پکڑے جاؤ گے۔ وہ کہتے ہیں کہ شنیرا کے ساتھ بھی میرا تعلق اسی لیے اچھا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے جھوٹ نہیں بولتے۔ اچھا، اب ہما کے ساتھ گزارے اپنے آخری لمحات اور ان کی تکلیف اور درد میں جو ڈوبے ہوئے لمحات تھے، آخری لمحات جو انہوں نے گزارے، ایک وہ وقت تھا جب وہ انہیں بہت مس کرتی تھیں، بہت اکیلا محسوس کرتی تھیں، اور پھر وہ آخری لمحات تھے جو انہوں نے وسیم اکرم کے ساتھ گزارے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہما کراچی میں تھی، میں کام کے سلسلے میں بھارت میں تھا کہ مجھے فون کر کے بتایا گیا کہ ہما کا گلا خراب ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے وہ ہاسپٹل میں ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ میں ہما سے بات کرنا چاہتا تھا لیکن مجھے کہا گیا کہ وہ بات نہیں کر سکتی۔ وسیم کہتے ہیں کہ ہما کا اصل میں گلا خراب تھا، کسی کو اس کی اصل بیماری کی وجہ نہیں معلوم تھی۔ میں کسی پر الزام نہیں عائد کروں گا، میرے خیال سے ڈاکٹرز ہما کی بیماری کو تشخیص نہیں کر پائے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ جو ڈاکٹر چیک اپ کرنے آتا وہ ڈرپ لگانے کی ہدایت کر کے چلا جاتا، آخر میں ہما کے گردے ہی فیل ہو گئے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ وہ اور ہما ایئر ایمبولینس میں لاہور سے سنگاپور جا رہے تھے، لیکن چنوئی میں ان کے ایئرپورٹ پہ انہیں رکنا پڑا، اسی دوران ہما بے ہوش ہو گئی، انہیں چنوئی کے ہاسپٹل میں داخل کرنا پڑا۔ اپنی مرحوم اہلیہ کے بارے میں بات کرتے ہوئے ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اور کہا کہ میں نے ہما سے کہا جب اسے تکلیف ہو رہی تھی، پھر اس کی آنکھیں بند ہو گئیں، میں سمجھا کہ وہ شاید سو گئی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہما کو آئی سی یو میں منتقل کیا گیا، میں بہت رویا وہاں، 4 سے 5 دن ہم وہاں رہے لیکن ہما کو ہوش نہیں آیا۔ کہتے ہیں کہ اس وقت میرے بیٹے 7 اور 10 سال کے تھے اور میں ایک عام پاکستانی شخص تھا، وہ بہت ہی مشکل وقت تھا، یہ موت کی خبر اپنے بیٹوں کو بتانا جو ہے وہ بہت مشکل تھا، اور یہ بتاتے ہوئے وسیم اکرم جب یہ بتا رہے تھے اس انٹرویو میں تو بہت آپ دیدہ ہو گئے اور رو پڑے۔ کہتے ہیں کہ میرے بیٹے 3 دن ہما کی دوست کے گھر انگلینڈ میں تھے، جب بچے گھر واپس آئے تو انہیں کچھ سمجھ نہیں آئی، بہت چھوٹے تھے، ظاہر سی بات ہے بہت کم عمر تھے، 7 اور 10 سال کی عمر بہت چھوٹی عمر ہوتی ہے بچوں کے لیے اپنی ماں سے بچھڑنا۔ کہتے ہیں کہ میرے بیٹے 3 دن ہما کی دوست کے گھر انگلینڈ میں تھے، جب واپس آئے تو انہیں کچھ سمجھ نہ آیا۔ کہتے ہیں کہ میں طویل عرصے تک ڈپریشن میں چلا گیا، لیکن بعد میں مجھے احساس ہوا کہ زندگی چلتی رہتی ہے اور مجھے اپنے بچوں کی خاطر زندگی گزارنی ہے۔ میں نے اپنے بچوں کی خاطر اپنا لائف سٹائل، اپنا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ تبدیل کیا اور زندگی کا نیا سفر جو ہے وہ میں نے شروع کیا۔ اس کتاب کے اندر وہ کہتے ہیں کہ بہت سے ایسے انکشافات ہیں جو شاید آج سے پہلے میں نے کبھی نہیں کیے، جو آپ کو جاننے کو ملیں گے۔ کتاب جو ہے ان سے پڑھ کر بھی میں کچھ کوشش کروں گی کہ آپ کے سامنے مزید کہانی بھی لے کر آؤں۔ عمران خان کے ساتھ گزارے ہوئے لمحات، ورلڈ کپ اور اس دوران میں جو ان پر لگنے والے میچ فکسنگ کے الزامات ہیں، یہ سب کچھ یقیناً اس کتاب کے اندر ضرور ہوگا۔ اس کی ڈیٹیلز بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔